प्रोग्राम की रिकॉर्डिंग हो रही है, करामत रिकॉर्डिंग सेंटर से रابطہ करें। वसे आजम का दीवाना वो है ख्वाजा का मस्ताना, वसे आजम का दीवाना वो है ख्वाजा का मस्ताना, जो मोहम्मद पे दिल से फिदा है, फिदा है, फिदा है, वो बरेली का अहमद रजा है, वो बरेली का अहमद रजा है, वो बरेली का अहमद रजा है, वसे आजम का दीवाना वो है ख्वाजा का मस्ताना, मोहम्मद पे दिल से फिदा है, फिदा है, वो बरेली का अहमद रजा है, वो बरेली का अहमद रजा है। आला हजरत की आमद हो रही है, कह दो सुभान अल्लाह। जब वो पैदा हुआ नूरी साए तले, साए तले, जब वो पैदा हुआ नूरी साए तले, वादिए नजद में आ गए जलजले, कैसे उसकी फजीलत का सूरज ढले, जिसकी अजमत का सिक्का अरब में चले, जिसकी अजमत का सिक्का अरब में चले, जिसका खाए उसका गाए, जिसका खाए उसका गाए, उसका नारा हम लगाए, जिसका खाए उसका गाए, उसका नारा हम लगाए, जिसका नारा अरब में लगा है, वो बरेली का अहमद रजा, बोलो वो बरेली का अहमद रजा है, वो बरेली का अहमद रजा है। मैंने दो शेर कहा था, आखिरी शेर पढ़ता हूँ इस कलाम का। जब रजा खां को बेअद की ख्वाहिश हुई, आला हजरत मुरीद होने जा रहे हैं, बोलो बोलो सुभान अल्लाह, कोई और नहीं, आला हजरत जा रहे हैं, अब जाएंगे, कहाँ कहाँ तशरीफ ले गए, मारेरा शरीफ तशरीफ ले गए, लोग जाते थे कई कई साल तक मुजाहिदा करते थे, इबादत करते थे, तब जाकर खिलाफत और इजाजत से नमाजे जाते, लेकिन आला हजरत 22 साल की उम्र में तशरीफ ले गए। इतने साल की उम्र में, नाज शरीफ के साथ साथ बाद शरीफ भी था, बाद उतरे, ठीक है, आला हजरत जा रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं, मारेरा शरीफ। उम्र कितनी है, 22 साल, और ये आलम है सुभान अल्लाह के, तैयार होकर जा रहे हैं, ये बारगाह आले रसूल अहमदी है ना, बड़ी बारगाह सुभान अल्लाह। जब रजा खां को पे अदब की ख्वाहिश हुई, पहुंचे मार रहा वो उम्र 22 की थी, जब रजा खां को बेअद की ख्वाहिश हुई, पूछे मार गेरा वो उम्र 22 की थी, फैजे बरकत से ऐसी बरकत मिली, फैजे बरकत से ऐसी बरकत मिली, साथ बेअद के फौरन खिलाफत मिली, साथ बेअद के फौरन खिलाफत मिली, आला हजरत उनको तनखा, आला हजरत उनको तनखा एक मैगी मैगी कहता, आला हजरत उनको तनखा एक मैगी मैगी कहता, अरे अच्छे अच्छों को कहना पड़ा है, वो बरेली का अहमद रजा है, बोलो वो बरेली का अहमद रजा है, वो बरेली का अहमद रजा है, वो बरेली का अहमद रजा, बरेली का अहमद रजा है, अच्छे अच्छे हजरतों ने आला हजरत कह दिया, अच्छे अच्छे हजरतों ने आला हजरत कह दिया, छोटी छोटी हजरतों को जाने क्या तकलीफ गए, नीचा करने को कितने अड़े रह गए, नीचा करने को कितने अड़े रह गए, आला हजरत बड़े थे बड़े रह गए, आला हजरत बड़े थे बड़े रह गए, रोज़े महशर अगर मुझसे पूछ
پوچھے خدا پھول آلے رسول تو لایا ہے کیا پیش کر دوں گا لایا ہوں احمد رضا یا خدا یہ امانت سلامت رہے اعلی حضرت ان کو تنگا اس کے بعد آپ کی آواز بلند ہوگی انشاءاللہ وہ بریلی کا ہمارے چیئرمین حضرات جو جاگ رہے ہیں زمیندار تو جاگ رہے ہیں ماشاءاللہ جو چیئرمین حضرات اگر وہ جاگ رہے ہیں تو وہ بھی انشاءاللہ کہیں گے ٹھیک ہے کیا کہیں گے وہ بریلی کا اعلی حضرت ان کو تنخواہ حضرت ان کو تنخواہ ایک میں ہی نہیں کہتا ارے اچھے اچھوں کو کہنا پڑا گئے کیا وہ برے بولو وہ بریلی کا احمد رضا ہے نجدیت کا خسارہ بریلی میں گئے آواز نیچے نہیں اوپر ہونی چاہیے اوپر اوپر سینے کا زور لگا کر کے بولو سبحان اللہ بات توجہ سے سنو نجدیت کا خسارہ بریلی میں گئے سنیوں کا سغارہ بریلی میں گئے مفتی اعظم کا پیارا بریلی میں گئے میرا تاج شریعہ بریلی میں گئے میرا تاج شریعہ بریلی میں گئے اہل سنت کا امام اہل سنت کا امام اختر رضا کے جس کا نام رسول کے کلی سے جو تنخواہ لڑا گئے وہ کون ہے وہ بریلی کا اختر رضا وہ بریلی کا اختر رضا ہے وہ بریلی کا اختر رضا ہے پیر اسجد ہمارا بریلی میں گئے قائد ملت ہمارا بریلی میں گئے قائد ملت ان کو تنخواہ کتنے گئے قائد کہلانے والے لیکن واقعی جس نے قیادت کا حق ادا کیا وہ کوئی مسئلہ ہو جن گن کا مسئلہ ہو سب جگہ پڑھا دیا گیا بریلی شریف میں تاج الشریعہ کے مدرسے میں تاج الشریعہ کے لال نے پڑھنے نہیں دیا ایمان بچایا ایمان سبحان اللہ کئی ایک مسئلے مسائل آ گئے قیادت اس کو کہتے ہیں قائد ملت ان کو تنگا ایک مہگی مہگی کہتا ارے اچھے اچھوں کو کہنا پڑا گئے وہ بریلی کا اسجد رضا گئے وہ بریلی کا اسجد رضا ہے وہ بریلی کا اسجد رضا گئے کسی کی دل آزاری نہ ہو بس میں تین شعر پڑھوں گا اس کے بعد پھر ہاں آپ بھی پڑھ لیجئے بسم اللہ بس میں تین شعر پڑھوں گا قصیدہ غوثیہ کے جو عربی میں ہے انشاءاللہ اس کے بعد پھر رفیق بھائی رہیں گے آپ رہیں گے اور میں رہوں گا